बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि हाफिज़ साद रिज़वी साहब के 2 इंटरव्यू शाया हुए और दोनों इंटरव्यू इंतहाई ज़बरदस्त किस्म के सवाल किए गए, चाहे वो रफ्तार टीवी वाला मोहसिन बिलाल की तरफ से किए गए या PNN में फ़र्क वरैच ने किए। बहुत ज़बरदस्त सवाल किए और यकीनन हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने उनका जो खंदा पेशानी से जवाब दिया वो तो बिल्कुल लाजवाब है। हर सवाल और हर जवाब के ऊपर इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगा। बहुत ज़बरदस्त किस्म का इंटरव्यू था, लेकिन सबसे पहले बात करते हैं जो बहुत ज़रूरी है, वो जनरल फैज़ हमीद के मुतल्लिक जो एक कॉमन सवाल है जो मोहसिन बिलाल ने भी किया है और फ़र्क वरैच ने भी किया है, और इसका जो जवाब दिया हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने, और इसलिए भी ज़रूरी है ये सबसे पहले इसका ज़िक्र करना कि जो जवाब हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने दिया है वो फैज़ाबाद जब ख़त्म नबुव्वत के कानून में चेंजिंग हो रही थी तो उस टाइम हाफिज़ साद रिज़वी साहब को उसके अपने वालिद मोहतरम अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने एक ताना दिया था, एक तहस दिलाने की कोशिश की थी, एक गैरत जगाने की कोशिश की थी। तो उसी चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए, उसी के ऊपर अमल करते हुए हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने जवाब दिया है फ़र्क वरैच को। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि जो रफ्तार टीवी वाला मोहसिन बिलाल है उसने जनरल फैज़ हमीद के मुतल्लिक बात की तो हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने बहुत ज़बरदस्त किस्म का जवाब दिया कि जनरल फैज़ हमीद ने मुझे कहा था कि इमरान ख़ान मेरी कमज़ोरी है, इमरान ख़ान के लिए हम कुछ भी कर सकते हैं, तो मैंने उसको कहा था कि ये आपके गले पड़ जाएगा। तो अब जनरल फैज़ हमीद के बारे में बात करना बेफजूल है। बहुत ज़बरदस्त जुमला हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने कहा है कि वो बेचारा अब किस काम का है, जब वो ताकत में था उस टाइम उसको मुंह तोड़ जवाब दिया था कि इमरान ख़ान आपके गले में पड़ेगा, और इस टाइम इमरान ख़ान उसके गले में पड़ चुका है। दूसरा जो अब मैं इंटरव्यू आप लोगों के सामने रखता हूँ कि सुनो कि फ़र्क वरैच ने क्या सवाल किया और उसका हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने क्या जवाब दिया। उसके बाद आप लोगों के सामने वो फैज़ाबाद वाला जो एक अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह ने अपने बेटे साद रिज़वी साहब को एक ताना दिया था जिसके ऊपर अमल करते हुए जवाब दिया हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने, वो बाद में रखूँगा। पहले सुनो कि फ़र्क वरैच जनरल फैज़ हमीद के बारे में साद रिज़वी साहब से क्या कह रहे हैं। बहुत सारी धमकियाँ जो आज उनकी हैसियत नहीं रही ना, वो तो अल्फाज थे उनके, और वो मतलब अपनी गलत बात करते थे, लेकिन अल्लाह ताला ने हमें उन सारी चीजों से बचाया। उनका इख्तियार तो था उस वक्त, उनकी ताकत भी थी। जी जी, पूरे पाकिस्तान में उनका जोर था। जी बिल्कुल। तो आपको लगता नहीं था कि वो जो कह रहे हैं वो सच साबित हो जाएगा? और बाज़ औक़ात लगता भी था कि ये जो कह रहे हैं सर, लेकिन अल्लाह दे रहे हैं ये कर भी देंगे। जी जी, अल्लाह ताला फिर ये सोचते थे कि ये कर भी लेंगे तो क्या होगा। हमने अल्लाह और उसके रसूल के लिए बात उठाई भी, अपनी ज़ात के लिए तो नहीं, परेशानी नहीं होती थी, सोच ज़रूर आती थी कि नाज़रीन, फ़र्क वरैच ने हाफिज़ साद रिज़वी साहब को कहा है कि जब जनरल फैज़ हमीद आपको दबका रहा था, आपको धमकी दे रहा था, आपको डरा रहा था, तो क्या आपको डर नहीं लगा? क्या आपके दिल में ये चीज़ नहीं आया कि वो जो कह रहा है उसके ऊपर अमल भी कर सकते हैं? ज़हर है, फ़ौज है, इक़्तिदार में है, तो क्या आपको डर नहीं था? तो हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने बहुत ज़बरदस्त किस्म का जवाब दिया कि हाँ, थोड़ी देर के लिए हम सोचते थे कि वो ऐसा कर सकते हैं, लेकिन डरते नहीं थे, क्योंकि हमारा अल्लाह के ऊपर भरोसा था और हमारा यकीन है कि हम नामूस रिसालत और ख़त्म नबुव्वत के लिए निकले हुए हैं। यानी कि हम मर भी जाएं, शहीद भी हो जाएं, तो हमको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब हम अल्लाह और अल्लाह के रसूल के निकलते हैं तो फिर डर किस चीज़ का है। लेकिन एज ए बशरियत, एज ए इंसान सोचते थे कि यार वो जो धमकी दे रहे हैं उसके ऊपर वो अमल भी कर सकते हैं। लेकिन हाफिज़ साद रिज़वी साहब ने ऐसे यकीन से अल्लाह के ऊपर ऐसा यानी यकीन रख के जवाब क्यों दिया कि हमको डर नहीं लगता था, क्योंकि हम ख़त्म नबुव्वत और नामूस रिसालत के लिए निकले हुए थे और उसके लिए हमारी जान भी चली जाए तो हम शहीद हैं। तो वो साद रिज़वी साहब ने इसलिए कहा था कि जब ख़त्म नबुव्वत के कानून में चेंजिंग हो रही थी और उस टाइम क्रैक डाउन था तहरीक लबैक के ऊपर, तो हाफिज़ साद रिज़वी साहब को कहाँ से कोई फ़ोन आया, फ़ोन कॉल आया कि भाई हम आपको मार देंगे या आपके वालिद साहब को मार देंगे या पूरे कारकुनों को शहीद कर देंगे, सबको शहीद कर देंगे, मार देंगे। तो मैं डर गया था। हाफिज़ साद रिज़वी साहब कहता है कि मैं डर गया था, मेरे अंदर खौफ आ गया था। जैसा अभी कह रहा था कि हम सोचते थे कि वो ऐसा करेंगे लेकिन डरते नहीं थे। उस टाइम वो कहता है कि मैं डर गया था और मैं डरते हुए अपने बाप अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी रहमतुल्लाह अलैह के पास गया कि जी ऐसी ऐसी बात है कि मुझे फ़ोन कॉल आ रही है।
تو یہ پوری بات حافظ سعد رضوی صاحب سمیع ابراہیم کو انٹرویو دیتے ہوئے کہہ رہے تھے. میں چاہتا ہوں وہ خود سنو پھر آگے جا کے بات کرتے ہیں. وہ اس بات کو اہمیت نہیں دیتے تھے، بلکہ ان کی محفل میں کوئی بزدل بن کے آتا تو وہ دلیر ہو کے جاتا، اور کوئی بھی بزدلی والی بات آتی تو وہ اس کو دلیر بنا کے بھیجتے. فیض آباد میں مجھے ایک ایسا فون آیا جس نے مجھے ہلا دیا اندر سے. مجھے کہا کہ جناب آپ کو یوں کر دیں گے، آپ کو وہ کر دیں گے. میں بھاگتا نا ان کے خیمے میں گیا. کونیاں دھو رہے تھے اس ٹائم، وضو کر رہے تھے، کونیوں میں پانی ڈال رہے تھے. تو مجھے دیکھا اور میری شکل دیکھی نا تو پہچان جاتے ہیں صاحب ظاہر آخر. تو مجھے دیکھا تو کہنے لگے کیا ہوا ہے؟ میں نے کہا جی ایسے تھے. کہتے ہیں جلیا یہ بھی کوئی گل ہے جدو اسی کہنے حضور دے نا تے مرن آئے بیٹھے تھے، کدوں مرنا؟ آج موقع مل جاوے تو اس تو بعد تو میں باہر نکلا، مجھے ایسے لگتا تھا میں دو عالم سے ٹکرا جاؤں گا. مجھے یقین جانے صرف ان کی اتنی سی بات. ناظرین آپ لوگوں نے سنا کہ حافظ سعد رضوی صاحب کہتا ہے کہ میں ڈرتے ہوئے، ڈر کی وجہ سے اپنے باپ کے پاس کیا. میرے اندر خوف تھا، ڈر تھا کہ کہیں ہمیں شہید نہ کر دیں، ہمارے کارکنوں کو شہید نہ کر دیں. تو جب میں اپنے باپ کے پاس گیا تو وہ کہتا ہے کیا ہو گیا؟ جب آپ کہتے ہیں کہ ہم نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اپنی جان دینے کے لیے تیار ہیں، ہم اس کے لیے جان بھی دے سکتے ہیں، تو کب دو گے؟ یہ ایک اس کو ہم تانا ہی کہہ سکتے ہیں، مجھے تو وہ نہیں ہے کہ آپ کب دیں گے، دو نہ جان. تو حافظ سعد رضوی صاحب کہتا ہے کہ میں باہر نکلا اور مجھے ایسے محسوس ہوا کہ میں دنیا سے ٹکرا جاؤں. میرے یعنی کہ پورا جو ہوش و حواس تھے وہ میں جگا دیے، یعنی کہ علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ نے، کہ بھائی جب آپ بات ہی کرتے ہو تو پھر جاؤ نا، جان دو نا. تو پھر وہ کہتا ہے کہ ہمارے اندر خوف اور ڈر وہ ختم ہو گیا تھا، اور میں چاہتا تھا کہ میں دنیا سے ٹکرا دوں. اسے کے اوپر عمل کرتے ہوئے، وہی الفاظ جو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ علیہ کے تھے، اس کے اوپر عمل کرتے ہوئے آج کتنا عرصہ گزر گیا، اور وہ خوف آج بھی سعد رضوی صاحب کے اندر سے نہیں ہے، وہ نکل چکا ہے. اس کو یاد ہے وہ اپنے والدین کے الفاظ کہ آج جنرل فیض حمید جیل میں جا کے، جب علامہ سعد رضوی صاحب جیل میں ہیں، اس کے باہر کے حالات کا کچھ بھی معلوم نہیں ہے. یہ کہا جا رہا ہے کہ آپ کے بھائی کو شہید کر دیا گیا، کارکنوں کو شہید کر دیا گیا. اس کے جھوٹے جو خط ہیں وہ میڈیا میں بریکنگ نیوز پہ چلائے جا رہے ہیں. وہاں جا کے ایک جرنل، سب لوگوں کو معلوم ہے ان کی کتنی پاور ہے، وہ کسی کو بھی مار دیں، کسی کو بھی غائب کر دیں، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. وہ دھمکی دے رہا ہے کہ ہم آپ کو یعنی کہ کچل کے رکھ دیں گے. یہ تو میڈیا کے اوپر بھی ہوتا ہے. تو علامہ سعد رضوی صاحب کہتا ہے کہ میں ڈرا نہیں، ہاں سوچتا ضرور تھا کہ یار وہ ایسا کر دیں گے نہیں، لیکن کیا سوچا تھا؟ کر دیں گے تو کیا ہوگا؟ شہید ہو جائیں گے نا. اور جو علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ نے کہا کہ اب کب جان دو گے؟ تو ناظرین یہ ہوتا ہے تقویٰ، یہ ہوتا ہے اللہ کے اوپر یقین. تو یہ سب کچھ کرنے کے باوجود بھی آج جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ اسٹیبلشمنٹ کی جماعت ہے، ان کے پیچھے کوئی یہ چابی والے کھلونے ہیں، یا ان کو کوئی پیچھے چابی دیتا ہے، یہ کسی کے اشارے پہ نکلتے ہیں، تو ان کم عقلوں کو میرے خیال ہے اپنا علاج کرانا چاہیے. اتنا کچھ واضح کلیئر ہونے کے باوجود بھی اگر وہ اس کے اوپر یہ الزام لگاتے ہیں تو شرم آنی چاہیے ان کو. اور حافظ سعد رضوی صاحب کی دلیری اور اس انٹرویو سے تو یہ بالکل ثابت ہو چکا ہے کہ حافظ سعد رضوی صاحب کو نہ کوئی ڈرا سکا، نہ کوئی خرید سکا، کچھ بھی اس کا نہیں کر سکا. لیکن مجھے جو ڈر لگتا ہے، جو خوف لگتا ہے، اور جو تحریک لبیک کے کارکن ہیں بھولے بھالے، ان سے مجھے یہ ڈر لگتا ہے کہ یہ سب چیزیں تو سعد رضوی صاحب کو کمزور نہیں کر سکی، تحریک لبیک کو کمزور نہیں کر سکی، اس کو نہیں توڑ سکی. ہاں جو اندرونی سازشیں ہوتی ہیں نا، سازش بہت بری چیز ہوتی ہے. تو کارکنوں کو ثابت قدم رہنا چاہیے، ایسے سازشوں کے اندر خاص کر نہیں آنا چاہیے. یہ سازشیں اگر تحریک لبیک کا کچھ نہیں بگاڑ سکیں تو انشاءاللہ کوئی بھی طاقت تحریک لبیک کو اپنے مقصد سے پیچھے نہیں ہٹا سکتی. رب پروردگار سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ میرے سمیت ہر آدمی کو حق سچ سننے کی اور اس کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ حافظ.